Bismillahirrahmanirrahim and Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. वेलकम टू कुरान क्लास। आज की कुरान क्लास में हम बाब नंबर 5 में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की कहानी का हिस्सा नंबर 2 पढ़ेंगे, यानी इसका सेकंड पार्ट पढ़ेंगे। लेकिन हमेशा की तरह और सबसे पहले अल्लाह का नाम और दुआ, और ये आपने मेरे साथ पढ़ना होता है। शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्ब ज़िदनी इल्मा, ए मेरे रब मेरे इल्म में इजाफा फरमा। आमीन या रब्बल आलमीन। आज का हमारा प्लान इंशाअल्लाह, आज हम हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के मिस्र से चले जाने का वाकया पढ़ेंगे। इससे पहले हमने पढ़ा था कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम फिरौन के महल में पहुंचा दिए गए और वहां इनकी परवरिश शहजादों की तरह हुई और वो एक अक्लमंद, समझदार और मजबूत जवान बने। उनकी जिंदगी में सब अच्छा चल रहा था कि एक दिन उन्होंने एक किब्ती और इसराइली के दरमियान लड़ाई होते देखी। इसराइली, जो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम में से था, उसने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को मदद के लिए पुकारा और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने इसे अपनी कौम का समझकर इसकी मदद की और किब्ती के सीने पर एक मुक्का मारा, जिसकी वजह से वो वहीं मर गया। और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम घबरा गए क्योंकि उन्होंने हरगिज नहीं सोचा था कि वो इस तरह अचानक मर ही जाएगा। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को इस बात का बड़ा दुख हुआ और उन्होंने वहीं अल्लाह ताला से अपने इस गुनाह की माफी मांगी। और कुरान पाक में ही हमें बताया गया कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इन्हें इस गलती पर माफ कर दिया। और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम खुशी से अपने घर को, खामोशी से अपने घर को चले गए कि किसी ने नहीं देखा। लेकिन किब्ती कौम का एक आदमी कत्ल हुआ था और वो बहुत बड़ी बात थी, लिहाजा सब कातिल की तलाश में थे और शहर में हर तरफ इस बात का चर्चा था। लेकिन किसी को भी हकीकत का इल्म नहीं था और ये बात छुप चुकी थी। यानी ये एक हादसा ही था कि दो बंदे लड़ रहे थे। एक हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम में से था, उसने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को मदद के लिए पुकारा और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने उसके दूसरा जो मुखालिफ था उसके मुक्का मारा और वो मर ही गया। तो फिर ये बात वहीं पे छुप जानी चाहिए थी, छुप गई थी, किसी को नहीं पता चला था। लेकिन फिर क्या हुआ? अब नेक्स्ट पेज पे जाते हैं। फिरौन के सिपाही कातिल को तलाश न कर सके थे और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम मुतमईन हो चुके थे कि अब कोई खतरा नहीं। मगर अगले ही दिन जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम दोबारा शहर की तरफ गए तो देखा कि वही इसराइली अब किसी और के साथ लड़ाई कर रहा था और इसने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को देखकर फिर मदद के लिए आवाज दी। तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम इस पर नाराज हुए और कहा कि तुम तो कोई फसादी और गुमराह इंसान हो कि आज फिर लड़ाई कर रहे हो। लिहाजा हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने इस मर्तबा इसकी इसकी लड़ाई में मदद नहीं की, बल्कि इस बार उन्होंने लड़ाई छुड़ाने की कोशिश की और लड़ने वालों को पकड़कर अलहदा करना चाहा। तो वही इसराइली जिसकी वजह से हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने मरने वाले को मुक्का मारा था, उसने कह दिया कि मूसा, क्या तुम मुझे भी मारना चाहते हो जैसे तुमने कल इस किब्ती को मारा था? यानी इस शख्स ने खुद ही इस राज को फाश कर दिया, यानी खुद ही इस बात को खोल दिया, यानी सबको बता दिया खुद ही। जब उसने कहा तो जाहिर है कि दूसरे लोगों ने सुन लिया उस बात को और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम घबरा गए। मरने वाला फिरौन की कौम में से था और इसके कत्ल की सजा मौत थी। और अब और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जानते थे कि अब इनकी खैर नहीं, क्योंकि ये खबर जंगल की आग की तरह फिरौन की फौज तक पहुंच चुकी थी। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की समझ में कुछ नहीं आ रहा था कि क्या करें। इतने में एक इनका एक खैरख्वाह दोस्त भागता हुआ आया और कहने लगा कि मूसा, यहाँ से भाग जाओ, फिरौन के सिपाही तुम्हें पकड़ने के लिए आ रहे हैं और तुम्हारे लिए सजाए मौत का फैसला हो चुका है। तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम वहां से भाग निकले, यानी उनको फौरन पता चल गया कि ये सिपाही मुझे पकड़ने आ रहे। तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम वहीं जहां पे थे, जैसे थे, वहीं से भाग पड़े। अब नेक्स्ट पेज पे जाएंगे और सबसे पहले इसमें हम पढ़ेंगे सूरतुल कसस, जहां पे कि ये वाकया है उसकी, ये सूरत नंबर 28 है।
اس کی آیات 21 اور 22 یہ پڑھیں گے ہم پہلے. اور قرآن پاک پڑھنے سے پہلے ہمیشہ تعوذ اور تسمیہ یعنی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم فرمایا گیا. فخرج منہا خائفا یترقب، پس موسیٰ وہاں سے ڈرتے ڈرتے اور ادھر ادھر دیکھتے دیکھتے نکل کھڑے ہوئے. قال رب نجنی من القوم الظالمین، اور دعا کرنے لگے کہ اے پروردگار مجھے ظالم لوگوں سے نجات دے. ولما توجہ تلقاء مدین، اور جب انہوں نے مدین کی طرف رخ کیا، قال عسى رب ان يهديني سواء السبیل، تو کہنے لگے امید ہے کہ میرا پروردگار مجھے سیدھا راستہ بتائے گا. ان آیات سے ہمیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی اس وقت کی حالت کے بارے میں پتہ چلتا ہے کہ وہ پکڑے جانے کے خوف میں چھپ چھپا کر نکلے تھے، لہٰذا ظاہر ہے کہ انہوں نے کوئی تیاری نہیں کی اور سفر کے لیے کوئی سامان نہیں لیا ہوگا. اس وقت انہیں جان بچانے کی فکر تھی. اور دوسری بات یہ کہ انہوں نے اپنے رب سے یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا کی کہ مجھے ظالم لوگوں سے بچا لے. یعنی وہ فرعون کے محل میں پرورش پانے کے باوجود بھی فرعونیوں کی طرح ظالم نہیں تھے، بلکہ نیک دل اور ایمان والے تھے، اور جو قتل ان سے ہوا تھا وہ محض ایک حادثہ تھا. اس کے علاوہ یہاں سے ہمیں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ انہیں رستے کا بھی کچھ پتہ نہیں تھا کہ کہاں جانا ہے، بلکہ انہیں صرف ایک سمت معلوم تھی اور وہ اسی سمت میں بھاگ پڑے. صحرا کا سفر بنا سواری اور بغیر کسی تیاری کے ممکن ہی نہیں ہوتا. یعنی صحرا میں اگر کوئی بندہ یہ سمجھے کہ میں سواری کے بغیر چلا جاؤں گا تو وہ یعنی وہ موت کو دعوت دینے کے برابر ہوتا ہے. بغیر سواری کے اور بغیر تیاری کے انسان صحرا کا سفر نہیں کر سکتا. لہٰذا فرعون کے سپاہیوں کو جب پتا چلا کہ موسیٰ اس طرف کو بھاگے ہیں تو انہوں نے ان کا پیچھا ہی نہیں کیا، کیونکہ ان کو یقین تھا کہ وہ پیدل بغیر کسی سامان کے آگے جا ہی نہیں سکتے. لہٰذا یا تو وہ لوٹ کر واپس آئیں گے یا صحرا میں ہی ان کا کام تمام ہو جائے گا. لیکن ہوا کیا؟ نیکسٹ پیج پہ جائیں گے اور ہم کہیں گے الحمدللہ کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام صحرا کو پیدل ہی عبور کر گئے، یعنی صحرا کو پیدل ہی پار کر گئے. ظاہر ہے کہ اللہ تعالیٰ ہی نے انہیں رستہ دکھایا، کیونکہ صحرا میں تو اگر ذرا سا بھٹک جائے انسان تو وہ واپس نہ صحرا سے نکلا ہی نہیں جا سکتا، کیونکہ جب صحرا میں آپ جاتے ہیں تو چاروں طرف ریت ہی ریت ہوتی ہے اور کچھ بھی نہیں ہوتا وہاں پہ. اس لیے وہاں پہ ممکن ہی نہیں تھا کہ وہ جا سکے، لیکن اللہ تعالیٰ ہی نے انہیں راستہ دکھایا اور انہیں مدین کے ایک کنویں تک پہنچایا. تو دیکھا کہ وہاں کچھ لوگ اپنے جانوروں کو پانی پلا رہے تھے اور دو لڑکیاں ایک طرف اپنی بکریوں کو پانی پینے سے روک کے کھڑی تھیں. یعنی بکریاں کھینچ رہی تھیں اپنے آپ کو کہ ہم نے بھی پانی پینا ہے، تو وہ لڑکیاں جو ہیں وہ ان کو کھینچ رہی تھی کہ پانی کی طرف نہ جائیں. یہ منظر دیکھ کر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان سے پوچھا کہ تم اپنی بکریوں کو پانی پینے سے کیوں روک رہی ہو؟ تو انہوں نے بتایا کہ کنویں سے پانی ان چرواہوں نے نکالا ہے، پہلے ان کے جانور پانی پیئیں گے اور بعد میں ہم اپنی بکریوں کو پانی پلائیں گے. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان کے لیے کنویں سے پانی نکال دیا اور انہوں نے بھی اپنی بکریوں کو پانی پلایا اور گھر چلی گئیں. جبکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام ایک درخت کی چھاؤں میں بیٹھ گئے اور اپنے رب کا شکر ادا کیا کہ وہ یہاں تک پہنچ گئے ہیں، زندہ سلامت ہیں، ٹھیک ہیں. تو اس پر رب کا شکر ادا کیا اور مدد کے لیے دعا کی. تو کچھ دیر بعد ہی انہی میں سے ایک لڑکی آئی اور کہا کہ آپ کو میرے والد بلا رہے ہیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام جب ان لڑکیوں کے والد سے ملے اور اپنا حال سنایا تو لڑکیوں کے بوڑھے والد نے کہا کہ فکر مت کرو، اب تم ان ظالموں سے بہت دور آ گئے ہو. یعنی اب آپ بچ گئے ہو، اب آپ بہت دور آ گئے ہو، اور اگر تم 8 سے 10 سال تک ہمارے ساتھ رہنے کا وعدہ کرو تو میں اپنی ایک بیٹی کی شادی بھی تم سے کر دوں گا. یعنی انہوں نے کہا کہ تم یہیں پہ ہمارے پاس رہ جاؤ، تو اگر تم 10 سال رہنے کا، 8 سال رہنے کا یا 10 سال رہنے کا وعدہ کرتے ہو تو میں تمہیں اپنی بیٹی کی شادی بھی تم سے کر دوں گا. تو اس طرح حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ایک نیا گھر مل گیا اور انہوں نے
जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने ये शर्त कबूल कर ली, और इस तरह इनकी जिंदगी का दूसरा दौर शुरू हुआ, जिसमें अल्लाह ताला ने दूसरी बार इनको फिरौनियों से बचाया था, और वो अचानक ही महल से निकलकर खेतों में आ गए थे। पहले देखिए हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पहले यानी एक संदूक में बंद होके और दरिया के रास्ते फिरौन तक पहुंच गए थे, महल तक पहुंच गए थे। अब इस दफा बगैर किसी सामान के, बगैर किसी चीज के, बिल्कुल खाली हाथ वो सहरा को पार करके वो जो है वो मदियन में पहुंच गए और खेतों में पहुंच गए, और बकरियां भेड़ें बकरियां चराने वाले बन गए। ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का फैसला था, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनके लिए कैसा इंतज़ाम किया कि उनके 8-10 साल तक उनके रहने का भी इंतज़ाम हो गया, शादी का भी इंतज़ाम हो गया, उनका घर भी बन गया। तो हमें यहाँ से ये पता चलता है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इंसान को हर तकलीफ से, हर मुश्किल से बचा सकते हैं और बचाते हैं हर इंसान को। हर इंसान में कुछ ना कुछ कहानियाँ ऐसी ही होती हैं कि बहुत उसको वो कभी-कभी वो बहुत तकलीफ से बचता है, और कभी-कभी वो खाली हाथ होता है लेकिन उसे सब कुछ मिल जाता है। तो ये हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की कहानी से बहुत कुछ सीखने वाला है। बहरहाल हमने क्या करना है, हमने एक इस कहानी को अच्छे तरीके से समझना है, और इस कहानी को 4 लोगों तक हमने आगे पहुंचाना है, क्योंकि ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की सुनाई हुई कहानी है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का सुनाया गया पैगाम है, और इस पैगाम को हमने 4 लोगों तक आगे पहुंचाना है इंशाअल्लाह। तो ये अपना फर्ज समझ के आपने पहुंचाना है, ये आपकी असाइनमेंट है। और ये जो है इसके बाद फिर हम अगले हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की जो कहानी है उसके अगले हिस्सों को पढ़ेंगे इंशाल्लाह। राइट जी, चलें आज के लिए काफी है। टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज।